बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम जी। कैसी है मेरी तमाम यूट्यूब फैमिली। अल्लाह पाक आप पर और आपके प्यारों पर अपनी करोड़ों रहमतें बरकतें नाज़िल फरमाए, आमीन। तो जी, ये आज जो इब्तिदा की है, ये बारिश हुई थी, बहुत बहुत ज़ोरों की बारिश हुई। इतनी तूफ़ानी बारिश हुई, मौसम तो ठंडा हो गया, मगर हुआ क्या कि लाइट कहीं से तारें टूट गईं तो लाइट ऑफ होगी। पूरी रात जो है वो लाइट ऑफ रही। और रात के किसी पहर आके फिर जो है वो यूपीएस भी बंद हो गया। तो हमारा चूँकि सोसाइटी ही पानी होता है, तो हमारे घरों में तो नहीं लगे होते ना ये मोटर वगैरह। तो लाइट चूँकि पूरी रात भी बंद रही और ये भी तकरीबन लगभग 11 बजे का टाइम हो गया था, तो लाइट नहीं आई थी। तो पानी भी ख़त्म हो गया, यूपीएस भी बंद, हर चीज़ कह लें कैसे लगा जैसे किसी जंगल में आ गए हैं। तो अब बर्तन थे वो तो धोने ज़रूरी थे। उसके लिए जनाब फिर ये होता है कि मैंने ना एमरजेंसी थोड़ा पानी ज़रूर रखा होता है बॉटल्स वगैरह में डाल के ना। ये मेरे पास आबे ज़मज़म की बॉटल्स पड़ी हुई हैं। मैं क्या करती हूँ, ये 3 बोतलें आई थी, इनको मैं भर के रख देती हूँ, महीने बाद इनका पानी चेंज कर देती हूँ। मगर यकीन माने ये जब कभी ऐसे हो जाए ना तो ये इतना गनीमत पानी लगता है। और यही आज हुआ था कि इतना गनीमत पानी लगा था। और अच्छा, मेड मेरी चूँकि एक साथ ही हमारे गाँव है, वहाँ से आती हैं, तो इनका तरीक़ाकार भी बड़ा था। इन्होंने इन 2 बोतलों के साथ, एक को मैंने अंदर यूज़ कर लिया, 2 बोतलों के साथ इतने ज़्यादा ये बर्तन सारे और इतने अच्छे तरीके से धो लिए थे, थोड़ा थोड़ा पानी लगा के। मैंने कहा देखें, चाहे कोई भी काम है ना, उसका जब तक आपको सलीका नहीं है, तरीका नहीं है, आप कर नहीं सकते हो। तो बस यहाँ था कि अंदर हब्स हो रही थी, मगर बाहर जो मौसम था ना वो काफ़ी बेहतर था। गर्मी तो थी, ज़ाहिर है गर्मी है तो गर्मी होनी थी। फिर मैं जनाब नाश्ता बना के इधर बाहर ही ले आई। ये भी कह लें कि फिर हमारा ब्रंच ही हो गया कि वेट कर कर के इतना टाइम हो गया था, 12 तो मुझे लगता है इससे ज़्यादा ही टाइम हो गया था। तो जनाब ये मोहम्मद जी के लिए मैंने बड़ा अंडा, ये मैंने अक्सर जो है इसकी रेसिपी भी आप लोगों के साथ शेयर की हुई है कि इन मोहम्मद जी को ना होता है कि मुझे बस फोक और नाइफ़ के साथ मैं खा लूँ, तो मुझे ब्रेड अंडा ना खाना पड़े, बहुत कम इनका होता है। तो मैं फिर क्या करती हूँ, मैं ब्रेड के स्लाइस को चूरा करती हूँ, उसमें थोड़ा सा दूध डालती हूँ, अंडा डालती हूँ और नमक काली मिर्च डालती हूँ। इस तरह करके ये मैं बड़ा सा इसको ना ये ऑमलेट टाइप बना। अच्छा, खाना तो ब्रेड अंडा ही है, वो चाहे मिक्स करके खा लो चाहे अलग अलग खा लो, मगर ये इसी तरह लाइक करता है। फिर मैं ये बना देती हूँ। और अभी भी देखें काले बादल थे कि जैसे अब भी बरसने लगा है। अभी जो है ना बारिश आ जाएगी, मगर मेरा ख्याल है थोड़ी थोड़ी हुई थी, मगर ज़्यादा नहीं थी हुई। बस यहाँ बैठ के फिर ये है कि नाश्ते का मज़ा बड़ा आया था। हालांकि पास ही जो है ना वो बर्तन धुल रहे थे, पास ही मैं नाश्ता कर रही थी, बड़ा वो देसी सा माहौल लग रहा था। और खैर कभी कभी इस माहौल को भी इंजॉय करना चाहिए, हर वक्त आ जाता है। अच्छा, मेरा ख्याल है कि ये फ़र्स्ट टाइम हुआ था कि इस तरह बर्तन धोने पड़े थे, नहीं तो हमेशा हमारा पानी तो लाजमी होता है। यहाँ सुबह सुबह भी अगर ना हो तो बाद में ख़त्म हो जाएगा, मगर मेरे काम हो गए होते हैं। तो अल्हम्दुलिल्लाह जी, काम तो फिर भी हो गए थे। और अल्लाह का शुक्र किया कि फिर लाइट वगैरह सही हुई, तो पानी भी आ गया। और ऐसे लगा कि यकीन माने, मैं कहती हूँ हम अल्लाह ताला की कौन कौन सी नेमतों को वाकई जतला सकते हैं। ये एक बिजली, ये पानी, ऐसे लग रहा था पता नहीं किस दुनिया में आ गए हैं, किस जंगल में आ गए हैं। पानी नहीं मिल रहा, बिजली नहीं मिल रही, यूपीएस नहीं चल रहा। शुक्र है अल्हम्दुलिल्लाह, मैं कहती हूँ जिसकी नेमतों का हम शुक्र नहीं अदा कर सकते। तो जी आज मेरी नज़र पड़ी, पहले तो उस खपाई में लगी रही, तो नज़र मेरी पड़ी तो मैंने देखा कि ये मेरे पास कचनार पड़ी हुई थी। शायद बहुत सारे लोग जानते हैं, बहुत सारे लोग नहीं भी जानते। तो ये कचनार देसी थी बिल्कुल, जो है ना ये भाभी ने मुझे अपने उधर से किसी ने उन्हें गिफ्ट की थी, अपने दरख्त की उतरी हुई ना, तो उन्होंने फिर मुझे भेजी। तो इसको मैंने डाला था कीमे में। कीमे को वही मैंने लहसुन प्याज टमाटर डाल के उसको थोड़ा गला लिया था। और उसको फिर मैंने कीमे को भून के तो उसमें मैंने कचनार डाल दी थी, और उसको मैंने थोड़ा पानी डाल के वेट लगा लिया था और भून लिया था। यकीन माने बहुत मज़े की बनी थी। हालांकि मैंने भी फ़र्स्ट टाइम आज बनाई थी, मगर मज़ा आया था। तो उसको देख के ना मेरे मोहम्मद जी ने फ़र्स्ट टाइम देखी, तो वो कहने लगे कि जी मामा मैंने नहीं खाना है, मुझे तो कुछ और बना के दें। तो फिर माओं के सर पे जब पड़ती है ना, तो कुछ ना कुछ मुझे एकदम से माइंड में आया। मैंने कहा कि चलें आपको चीज़ पराठा बना देती हूँ, और मैंने अपने व्यूअर्स के साथ शेयर भी करनी थी इसकी रेसिपी, दोनों काम मेरे हो जाएंगे। तो बस ये मैंने 2 रोटियां बेली हैं। इसके अंदर मैंने जो है वो पिज़्ज़ा सॉस लगाई थी, थोड़ा सा नमक मिर्च डाली थी, तो ऑरिगेनो पाउडर डाला था, और साथ में मैंने जो है वो अचार मसाला डाल दिया था। अच्छा, ये कोई ऐसी तकनीकी इसकी रेसिपी नहीं है,
جو آپ کے پاس موجود ہے، لیفٹ اوور سالن ہے، چکن ہے، دال ہے، کچھ بھی ہے، کچھ بھی نہیں ہے، خالی نمک مرچ ہے، گھی لگائیں، نمک مرچ لگائیں، کیچپ لگائیں، یہ وہ 3 4 چیزیں ہیں جو ہر گھر میں موجود ہیں، وہ لگا لیں، ضروری نہیں چیز لگانی ہے، نہ بھی چیز لگائیں۔ ہاں یہ ہے کہ ذرا یہ ایک چیز ہی پراٹھا میں بنانے لگی تو اس وجہ سے، نہیں تو میں خالی بھی اس کو بنا دیتی ہوتی ہوں۔ تو بس اس میں جو ہے وہ نمک مرچ وغیرہ سارا کچھ لگا کے اوپر سے چیز ڈالوں گی اور اس کو میں پراٹھا بنا دوں گی، اور بہت مزے والا یہ بنے گا۔ بہت ساری مائیں میں دیکھتی ہوں پریشان ہو جاتی ہیں، کیا کریں کس طرح کریں، بس یار کچھ نہ کچھ کر کے نا کر لیتا ہے انسان۔ تو یہی میرا بس بیسیکلی مائنڈ یہ ہے کہ انسان کو کچھ کرتے رہنا چاہیے۔ بلیو کریں کہ 25 سال الحمدللہ میری شادی کو ہو چکے ہیں، ٹھیک ہے۔ میں نے جب سے کہہ لیں، میں اپنی اگر پہلی والی لائف کو تو چھوڑ دوں، میں شادی کے بعد کی اگر بات کروں نا تو الحمدللہ میرا خیال ہے سال بعد یہی میں کہہ سکتی ہوں، تو میں مسلسل الحمدللہ کسی نہ کسی حوالے سے میں نے اپنی لائف کو بزی رکھا ہے۔ مجھے کوئی بھی دن ایسے نہیں یاد کہ میں بیٹھ کے یہ کہوں کہ میں بور ہو رہی ہوں، مجھے کچھ کرنے کو نہیں مل رہا، میں کیا کروں۔ نہیں، ضروری نہیں ہے کہ آپ جاب کرتے ہو، ضروری نہیں ہے کہ آپ کچھ ایسا ورک کرتے ہو جس سے آپ کو ارننگ نہیں، اگر آپ گھر میں بیٹھ کے کچھ ایسا بھی کام کرتے ہو جس سے آپ کہیں اور آپ نے کچھ دینا ہے تو وہ بھی آپ کی ارننگ بچے۔ اب جیسے میں نے بہت سال جو ہے میں نے اپنی بیٹی کی ڈریسنگ جو ہے وہ میں نے خود سٹیچنگ کی ہے، ٹھیک ہے۔ اب میں دیکھوں تو میں اس چیز کو اگر سیونگ کہوں تو وہ میں نے بہت سیونگ پھر کی ہے کہ مجھے کبھی نوبت نہیں تھی آئی، مجھے کم از کم 20 22 سال جو ہے میں نے وہ سٹیچنگ کی ہے، اپنی بھی خود کی ہے، اپنی بیٹی کی بھی خود کی ہے۔ اچھا ایک ٹائم بلکہ آیا کہ میرے گھر کے کام اتنے ہوتے تھے کہ میں نہیں تھی کر پاتی سٹیچنگ جو ہے نا، اس کا کیا پھر میں نے دیکھیں وہ کہتے ہیں نا توڑ جوڑ انسان کرتا رہتا ہے۔ توڑ جوڑ میں نے کیا کیا، میں نے کہا ایک سوٹ اگر میں سلائی کراتی ہوں تو میں 1000 دیتی ہوں، یہ آپ کو میں بات بتا رہی ہوں تقریباً 5 6 سال پہلے کی بات ایک کر رہی ہوں۔ تو میں ایک سوٹ کی اگر سٹیچنگ میں اچھا سوٹ سلائی کرواتی ہوں تو میں 1000 دیتی ہوں، تب میں ایک کام کے لیے اگر کچن کے برتن دھلاتی ہوں تو میں اس کو 1000 دے لیتی ہوں، تو میرا پورے مہینے کے جو برتن ہیں وہ 1000 میں دھل جاتے ہیں۔ جبکہ میں ایک مہینے میں اپنی یا اپنی بیٹی کی سٹیچنگ دیکھوں تو میں 4 سوٹ تو کر ہی لیتی ہوں نا۔ تو میں ان کو کیونکہ اچھا پہننے اوڑھنے کا شروع سے ہی شوق ہے، آج اس کو جوڑ توڑ لو، آج اس کو کر لو، آج وہ کر لو، میں سٹیچنگ کے حوالے سے ہمیشہ بزی ہی رہی ہوں، کچھ نہ کچھ کرتی رہی ہوں۔ اس کو چھوڑا، سٹیچنگ میں نے خود ختم کی، پھر میں بوتیک رن کرتی رہی ہوں، الحمدللہ وہ میرا بڑا اچھا چلتا رہا۔ جب میں دیکھا کہ اب میں وہاں سے تھک گئی ہوں، اب میرے سے جو ہے نا شاپنگ میں اچھا میں ہر چیز اس کی خود پرچیز کرتی تھی، کپڑا میں خود پرچیز کرتی تھی، ڈیزائننگ میں خود کرتی تھی، ٹیلر کو خود دینے جاتی تھی، مٹیریل خود پرچیز، ایوری تھنگ جو ہے نا میں اس کی ہر چیز میں خود کرتی تھی۔ وہاں سے جب میں تھوڑا تھک گئی مجھے لگا کہ اب یہ کام میرے لیے مشکل ہو رہا ہے، اس کو چھوڑ کے اب پھر سوچا اچھا ابھی میں نے وہ چھوڑا نہیں مگر میں نے سوچ لیا ہے اگلا کام کیا کرنا ہے۔ یہ بیٹھے بٹھائے مجھے جناب یہ یوٹیوب کا خیال آ گیا، ایسے یوٹیوب دیکھتے ہوئے مجھے خیال آیا ہے، تو بلیو کریں کہ مجھے الف بے نہیں تھی آتی، یوٹیوب دیکھنا مجھے آتا تھا، مجھے چلانا کرنا مجھے کچھ نہیں پتا تھا، کہ ایون جس دن میں نے اپنی پہلی ویڈیو اپلوڈ کی تھی مجھے اپلوڈنگ نہیں تھی کرنی آتی، میری سبگا نے مجھے دوسرے فون پہ بیٹھ کے بتاتی گئی ہے ماما یہ کریں یہ کریں، تو میں نے وہ ویڈیو اپلوڈ کی ہے۔ کہنے کا مقصد یہ ہے وہ بھی انشاءاللہ تعالی میں نے کس طرح شروع کیا وہ بھی کسی دن انشاءاللہ تفصیل سے آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کروں گی، مگر میں کہنا یہ چاہتی ہوں کہ اپنی زندگیوں کو بیکار مت بنائیں۔ بہت اللہ تعالیٰ نے ہمیں ایک نعمت دی ہے، میں کہتی ہوں اس کو جتنا بھی ہم لوگ کچھ استعمال میں لا سکتے ہیں، کسی کے لیے بھلا کر سکتے، کسی کا کیا بھلا کرنا ہوتا ہے بھائی، ہم نے اپنا بھلا کرنا، میں کہتی ہوں اپنا ہی کر لیں بڑی بات ہے، تو کہیں نہ کہیں پھر ہم کسی دوسرے کا بھی بھلا کر رہے ہوتے ہیں۔ تو اس لیے اپنی زندگی کو بیکار تو بالکل بھی نہ بنائیں، یہ تو مت ہی سمجھیں کہ ہم کچھ نہیں کر سکتے، میں کہتی ہوں کوئی انسان ایسا نہیں جو کچھ نہیں کر سکتا۔ یہ دیکھیں کرتے کرتے جو ہے میرا کھانا بھی ریڈی ہو گیا، اس کا پراٹھا بھی بن گیا، اپنی روٹیاں بھی بن گئی ہیں، اور الحمدللہ یہ ٹیبل پہ بیٹھ کے یقین مانیں یہ بہت مزے کا بنا ہے، اتنا اس کا ٹیسٹ تھا، حالانکہ کافی مہینوں کا یہ پڑا تھا، یہ نہیں کہ یہ آج کا پتہ نہیں، مجھے نہیں یاد 2 مہینے سے کہ 3 مہینے کی یہ پڑی ہوئی تھی، اور آج یہ نصیب میں تھی بنی، اور بہت مزے کی بنی۔ تو جی باتیں تو بڑی ہوتی ہیں رہ جاتی ہیں، انشاءاللہ تعالیٰ پھر کسی وقت پھر کروں گی۔ یہاں اگر آپ لوگوں کو میری باتیں یا میرا ولاگ یا میرا ورک کچھ بھی اچھا لگتا ہے تو میرے نئے آنے والے مجھے ضرور سبسکرائب کر کے جایا کریں، لائک شیئر اور کمنٹ ضرور کریں، اور اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں۔ اللہ